बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वाले और सुनने वालों को। उम्मीद करता हूँ नाजरीन आप सब खैर वाफियत से होंगे और हमारी वीडियो से मुस्तफ़ीद भी हो रहे होंगे। तो नाजरीन और सामीन, आज की हमारी जो वीडियो है वो हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़ौजा हज़रत लुबाबा सलामुल्लाह अलैहा की जो है वो मालूमात आपको फराहम करना है। तो इस वीडियो को जो है वो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम अपनी बारगाह में कबूल करें। तो लिहाजा हमारी आज की वीडियो जो है वो जनाब अब्बास अलमदार की ज़ौजा है और यही मौज़ू सुखन है। और जो उनके फ़र्ज़ंदान है जो हिंदुस्तान में तशरीफ़ लाए, अब ख़ुसूसन पाकिस्तान में जो उनकी औलादें मौजूद है, इन पर तरतीब गई है। तो आए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नस्ल की फरामानी अता की है और उनकी नस्ल इस वक्त तकरीबन पूरी दुनिया में मौजूद है। तकरीबन तमाम मौरख़ीन और माहिरीन इल्मुल अंसाब ये बयान करते हैं कि आपकी नस्ल आपके बेटे हज़रत अबैदुल्लाह जो कि मदीना के गवर्नर भी रहे हैं उनसे चली थी। फिर दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में सरकार की नस्ल पहुंची। हिंदुस्तान में भी आपकी 8वीं पीढ़ी जो है वो ओन कुतुब शाह ने बगदाद से हिंदुस्तान की तरफ हिजरत की और जो है वो हिंदुस्तान के जहलुम, सौन, सक, केसर वगैरह की जो है वो पठुहारी, पट्टी और अतराफ के हिस्से में लोगों ने दीनी और मानवी तरबियत का जो बेड़ा है वो सरकार की नस्ल ने उठाया। और ओन कुतुब शाह का शजरा कुछ यूँ है कि ओन बिन याला बिन अबू याला, हमजा बिन कासिम बिन मोहम्मद, अली बिन हमजा बिन अबू जाफ़र, हसन बिन अबैदुल्लाह बिन अबुल फ़ज़ल अब्बास। जनाब ओन बिन याला ने जब बगदाद से हिंदुस्तान हिजरत की तो हिंदुस्तान के बयान करदा इस पोठोहारी खत्ते में इनकी औलाद आले ओन और इसके नाम से मशहूर हुई, जो इस वक्त गुजरने के बाद के साथ साथ ही आले ओन से तब्दील होकर अवान कहलाई। ये जो गलती है ये नाज़रीन और सामीन ये भी आपकी जो दूर कर दी है। नाज़रीन, इर्तज़ा अब्बास नकवी ने ज़ुर्रियत हज़रत अब्बास अलमदार के मुताबिक जनाब ओन बिन जाला सिर्फ 5 साल हिंदुस्तान में रहे और जहाँ पर उन्होंने 3 औरतों से अक़द फरमाया जिनसे उनकी औलाद और नस्ल आगे बढ़ी, इस इलाके में फैल गई। जनाब ओन कुतुब शाह की औलाद को कुतुब शाही अवान कहा जाता है, जबकि ओन कुतुब शाह हिंदुस्तान में 5 साल रहे और रहने के बाद मकामात मुक़द्दसा की ज़ियारत के घर से इराक़ गए और वहीं इनकी वफ़ात हो गई। लिहाजा इन्हें कब्रिस्तानुल कुरैश काज़मैन में सुपुर्द खाक किया गया। किताब ज़ातों का इंसाइक्लोपीडिया जो ID में क्लैगिन और H.A. रोज़ की तनसीफ के सफ़ा नंबर 40 से 42 पर अवानों के मुतालिक एक तफसीली बयान मिलता है, जिसका खुलासा कुछ यूँ है कि अवान एक अहम मुसलमान कबीला है। अवान ज़्यादातर कोहिस्तान नमकजानी साल्ट रेंज में मिलते हैं, जहाँ ये कबीला अवान कारी का मालिक है, लेकिन इस इलाके के मशरिक़ और जनूब और मगरिब में भी इनकी काफ़ी तादाद जो है वह मौजूद है। लफ्ज़ अवान गालिबन अहवान मददगार यानी मददगार से निकला है, लेकिन इनके मुतल्लिक मुख्तलिफ रिवायात बयान की जाती हैं। एक रिवायत के मुताबिक अवान जो अरब माखज़ के दावेदार है कुतुब शाह की औलाद हैं और हिंदुस्तान पर हमलावर होने वाली मुसलमान अफवाज के साथ बतौर मददगार गए। कपूरथला में एक और रिवायत इन्हें अलवी सदात साबित करती है कि जिन्होंने अब्बासियों की मुखालफत की और भाग कर इन्होंने अब्बासियों की जो है वो मुखालफत की और भाग कर अंदाज़ा लगाएं आप नाजरीन और सामाइन, वो जो सबकतगैन के खलीफ बन गए जिसने इन्हें अवान का खिताब दे दिया। बिलाखिर इसी किताब ज़ातों का इंसाइक्लोपीडिया में मज़ीद बयान किया गया कि इस कबीले के बारे में दस्तयाब बेहतरीन बयान यह है कि अवान यकीनन अरब माखज़ रखते हैं और कुतुब शाह की नस्ल से है, लेकिन कहा जाता है कि कुतुब शाह हरात पर हुकूमत करता था और महमूद गजनवी के हिंदुस्तान पर हमले के वक्त इसके साथ मिल गया था। इसके बेटों में से 6 इसके साथ आए थे। इनमें से गोहर शाह या गोरारा सकेसर के करीब आबाद हुआ, कलान शाह और गलगान था धनकोट जो काला बाग के करीब है वहाँ आबाद हुआ, चौहान जिसने दरिया सिंध के करीब पहाड़ों का बसाया, अटक के खर ऐसी की औलाद है, खोखर या मोहम्मद शाह दरिया चनाब के किनारे मुकीम हुआ,
یہ کتاب بیان کرتی ہے کہ گجرات میں عام روایت کے مطابق قطب شاہ کے 3 بیویاں تھیں، جس سے کھوکھر اور عوانوں کی 3 قبیلے پیدا ہوئے۔ قطب شاہ کی پہلی بیوی بھارت نے کھوکھر کو جنم دیا، دوسری بیوی سہد کھرارا یا گرارا کی ماں بنی اور تیسری بیوی فتح خاتون کی 3 بیٹے تھے، گلگان، چوہان اور کندن۔ کتاب ذاتوں کا انسائکلوپیڈیا کے مطابق قطب شاہی عوان اپنے بیٹوں کی شادیاں غیر قبائل میں نہیں کرتے، صرف عوانوں میں ہی بیاہتے ہیں، ان کی شادی یہی کرتے ہیں۔ ناظرین، محمد الدین فوق تاریخ اقوام پونچھ میں رقم تراز ہے کہ عوانوں میں ان کی اکثر شاخوں اور عوان مصنفین اس بات کو قطعی اتفاق یہ ہے کہ جناب اون حضرت علی علیہ السلام کے فرزند حضرت عباس علمدار کی اولاد سے ہیں، جو کہ معرکہ کربلا سے شہید ہو گئے تھے۔ ان کے فرزند عبداللہ یا عبید اللہ کی 9ویں پشت میں اون بن قاسم یا اللہ سے عوان قوم کا شجرہ نسب ملتا ہے۔ تو مصنف باب العوان نے اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 126 پر میزان قطبی اور میزان ہاشمی کے حوالے سے لکھا ہے کہ قاسم یا اللہ کے اصل نام یہ یا اللہ تھا، لقب قاسم تھا، وطن بغداد، مذہب شیعہ، ولادت کا سال 385 ہجری اور وفات کا سال 473 ہجری تھا۔ 28 سال کی عمر میں فوت ہوئے۔ پھر اسی کتاب باب العوان کے صفحہ نمبر 127 اور صفحہ نمبر 128 پر بیان کیا کہ ان کے فرزند کا نام اون تھا اور لقب قطب شاہ۔ ان کی پیدائش 419 ہجری بغداد میں ہوئی۔ اپنے اجداد کی طرح یہ بھی شیعہ تھے۔ ناظرین، عوان مورخین کہتے ہیں کہ جناب اون قطب شاہ کے دادا علی محمود غزنوی کے ہمراہ جہاد ہند میں شریک ہوئے تھے، جبکہ ابن کثیر کی روایت کے مطابق جناب اون کے دادا کی وفات 527 ہجری میں ہوئی تھی۔ اس کی وقت محمود غزنوی کو فوت ہوئے 106 سال ہو چکے تھے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ جناب اون قطب شاہ کی تاریخ لکھتے ہوئے اکثر اہل سنت مورخین نے جناب اون بن یا اللہ کو حضرت عبد القادر جیلانی کا خالو بیان کیا۔ ہمیں اولاد حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی تاریخ دیکھتے ہوئے ایک بھی شیعہ روایت ایسی نہیں ملتی جس میں یہ بیان کیا گیا ہو کہ جناب اون قطب شاہ کی عائشہ نامی زوجہ حضرت عبد القادر جیلانی کی خالہ ہوں۔ ایسی اہل سنت مورخین نے یہاں تک لکھا دیا کہ جناب اون قطب شاہ نے حضرت عبد القادر جیلانی کے ہاتھوں پر بیعت کر لی تھی اور یہ اہل سنت مذہب اختیار کر لیا تھا۔ کئی دن کی تحقیق اور آل محمد کی اولاد کی تاریخ پر درجنوں کتابیں چھاننے کے بعد بھی ہمیں کوئی ایسی روایت نہیں ملی جس میں جناب اون یا اللہ کی چوتھی بیوی عبد القادر کی خالہ کا یعنی سراغ مل سکے کہ وہ ان کی خالہ ہوں۔ تو لہذا یہی نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ جناب اون قطب شاہ کے مذہب شیعہ کے انکار اور رد میں اس قسم کی روایت کتابوں میں شامل کی گئی ہیں۔ تو اب رہا یہ سوال کہ جناب اون قطب شاہ یہاں ہندوستان میں کیسے پہنچے۔ تو اس سلسلے میں کچھ روایت عباسی حکمرانوں کے سادات پر ظلم و ستم کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ ان روایات کا نچوڑ یہ ہے کہ دیگر سادات کی طرح جناب اون بن یا اللہ یعنی اون قطب شاہ بغرض تبلیغ پہلے ایران اور پھر افغانستان کے صوبے ہرات کا سفر اختیار کیا۔ بر صغیر میں مسلمانوں کے حکمرانوں کی آمد سے قبل ہی مسلمان مبلغین ہندوستان میں فرائض تبلیغ انجام دیتے رہے اور سلطنت فارس کے راستے ہندوستان میں اسلام کی شمع روشن کرنے کے لیے اپنی خدمات انجام دیتے رہے۔ حضرت اون بھی اس غرض سے ہندوستان تشریف لائے اور تقریباً 5 برس تک کوہستان نمک جانی سالٹ رینج کی مہلکہ علاقوں میں لوگوں کو مشرف با اسلام کی اور یہاں 3 خواتین سے شادی کی اور ان کی اولاد نے ایک قبیلے کی شکل اختیار کی جنہیں قطب شاہی عوان کہا جاتا ہے۔ قطب اور شاہ کا لقب یہاں کے لوگوں نے آپ کی کرامات اور زہد و تقویٰ کے باعث آپ کو دیا۔ قطب شاہی عوان کی اکثریت مکتب اہل تشیع سے تعلق رکھتے تھے اور آپ بھی رکھتے ہیں۔ تو عوانوں کا ایک اور دوسرا سلسلہ جو کہ عباسی عوان کہلاتا ہے، اپنا سلسلہ نسب حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے فرزند حضرت محمد حنفیہ کے ساتھ جوڑتا ہے۔ تو ہماری اس ویڈیو کا مقصد کسی کی دلداری نہیں بلکہ درست تاریخ اور نظریات آپ تک پہنچانا تھا، لہٰذا اسی سلسلے میں گزارش ہے کہ آپ حضرت محمد بن حنفیہ کی نسل سے دعوے کے ثبوت میں عباسی عوانوں کے شجرے میں ایک بہت بڑی اور بنیادی غلطی ہے۔ اس غلطی کا اظہار کتاب عوانوں کی تاریخ کے مصنف غلام اکبر ملک نے صفحہ نمبر 39 اور صفحہ نمبر 40 پر کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ کئی عوان خاں
वादों ने अपनी आप को हजरत अली अल-मुर्तज़ा की औलाद साबित करने के लिए अपने अपने शजरे मुरतब कर लिए, जिनका ज़्यादातर हिस्सा मनगढ़ंत है। अगर इन मुख्तलिफ अवान बरादरियों के मुरतब करदा शजरों को जमा करके इनका बनज़र गायर और जायज़ा लिया जाए तो इनके मनगढ़ंत होने में कोई भी माकूल या बालिग नज़र मुअर्रिख शक नहीं करेगा। मसलन तारीख़ुल अवान के मुसन्नफ़ जो हैं मलक शेर मोहम्मद खान अवान नवाब उर्फ काला बाग ने अवानों की जद्द अमजद कुतुब शाह का एक शजरा नसब जनाब अली मुर्तज़ा तक पहुँचाया है, जो कि कुछ इस तरह है। हज़रत मीर कुतुब शाह बिन शाह ताहिर गाजी बिन शाह तैयब गाजी बिन शाह मोहम्मद बिन शाह मलक आसफ गाजी बिन शाह बतल गाजी बिन शाह अब्दुल मनान गाजी बिन शाह अब्दुल मनान गाजी बिन मोहम्मद बिन अनफिया बिन अली अल-मुर्तज़ा। इस शजरा नसब पर गौर फरमाएं और देखें कि मोहम्मद अल-अल्फिया के बेटे का नाम शाह अब्दुल मनान गाजी बताया गया। हालांकि तारीख़ इस्लाम की तमाम तर काबिल ज़िक्र किताबों में मोहम्मद अनफिया के बेटों और इनकी औलाद का तज़किरा पूरी तफसील के साथ मौजूद है। इनमें से किसी का नाम शाह अब्दुल मनान गाजी नहीं था, बल्कि हमारा दावा है कि हज़रत अली मुर्तज़ा की फातिमी और गैर फातिमी औलाद में से किसी एक पोते, पड़पोते, हत्ता के लकड़ पोते का नाम भी अब्दुल मनान नहीं था। इसी तरह गुलाम अकबर मलक ने अपनी किताब अवानों की तारीख में दीगर अवान जो ख़ानदानों के वो शजरों पर एतराज़ किया है। तो नाज़रीन, आज चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।